Assalamu alaikum to all of you. This is Sadia Khal. Once again, welcome back to our YouTube channel CSS by शुएब अख्तर. आज हमारा इस्लामिक स्टडीज़ का 5th लेक्चर है, जिसमें हम अपने प्रीवियस टॉपिक को ही कंटिन्यू करेंगे, दीन और मज़हब में फ़र्क. आज हम सबसे पहले जिस टॉपिक को डिस्कस करेंगे वो है जी लफ्ज़ दीन का इस्तेमाल और व मफ़हूम कुरान करीम में. सबसे पहले हम आयात देखते हैं. सूरतुल आल इमरान की आयत नंबर 19 है. बेशक दीन अल्लाह के यहाँ फर्माबरदारी ही है, यानी कि दीन इस वाहद असूल का नाम है जो इंसान को सिर्फ अल्लाह की अज़मत का कायल बनाता है और अल्लाह के सिवा किसी और के सामने झुकने की इजाज़त नहीं देता. और इंसान को चाहिए कि वो सिर्फ अल्लाह को आका, खालिक और मालिक समझे, इसके सिवा किसी के सामने ना झुके. इसे चाहिए कि अल्लाह की ज़ात को ही सज़ा व जज़ा का मालिक समझे, इसके सामने और इसके सिवा किसी और के सामने जवाबदा होने से ना डरे. इस चीज़ को इस्लाम में दीन का नाम दिया गया है. और इसी तरह सूरत आल इमरान की आयत नंबर 85 है. और जिसने इस्लाम के अलावा किसी और दीन को तलब किया तो वो इससे हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा और आखिरत में नुकसान उठाने वालों में से होगा. मतलब कि जो कोई अल्लाह ताला की बादशाहत और हाकिमियत को नज़रअंदाज करता है और किसी और को अपना खालिक व मालिक तस्लीम करते हुए इसका बंदा या गुलाम बन जाता है तो इसे जज़ा सज़ा का मालिक समझता है, तो अल्लाह इस शख्स के दीन को कभी कबूल नहीं करेगा. अल्लाह ने इंसान को बुनियादी तौर पर अपना गुलाम बनाया है, अपने सिवा किसी और की गुलामी का बिल्कुल भी हुक्म नहीं दिया. इसलिए इंसान के लिए ज़रूरी है कि तमाम अहकाम को बलाए ताक रखते हुए दीन पर तवज्जो दे कि जो सिर्फ खुदा की गुलामी और अतायत है. इंसान को सिर्फ अल्लाह ताला की गुलामी पर तवज्जो वक़्फ़ करनी चाहिए और अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी से नहीं डरना चाहिए. और इसी तरह सूरत आल इमरान की आयत नंबर 83 है कि अल्लाह के दीन के सिवा और कोई दीन तलाश करते हैं, हालांकि जो कोई आसमान में है और ज़मीन में खुशी से या लाचारी से सब इसी के ताबे है और उसी की तरफ लौटाए जाएंगे. और इसी तरह सूरतुल तौबा की आयत नंबर 33 है. इसने अपने रसूल को हदायत और सच्चा दीन देकर भेजा ताकि इसे सब दीनों पर गालिब करे और अगरचा मुशरिक नापसंद करें. यानी कि दीन का मतलब खुदा को बतौर खालिक तस्लीम करना, यानी उसी को मालिक और हाकम समझना, उसी की बंदगी करना और इसी के सामने जवाबदा होना, उसी की जज़ा सज़ा के खौफ से डरना. लिहाजा खुदा के अहकामात और उसके पैगम्बर और उसकी किताब के ज़रिए से इंसानों तक महबूस किए गए हैं. इसलिए अल्लाह ताला के पैगम्बर और इसकी किताब को पहचानना और इसके अहकामात ही अतायत करना जो है वो दीन का सबसे अहम हिस्सा है. अब हम देखते हैं दीन की ज़रूरत. जब अकल ज़िंदगी के मकासद का इदराक नहीं कर सकती तो ये चीज़ हमें वही की हाकमियत और अलवानियत पर यकीन करने पर मजबूर करती है. वही के असूलों पर तमीर की हुई तहजीब व सकाफ़त हमेशा मजबूत, ताकतवर और गहरी होगी. दीन इंसान की ज़मीन पर तख्लीक के मकासद और इसके खुदा से ताल्लुक़ को मुवस्सर अंदाज में बयान करता है. और दीन ऐसे तमाम सवालों के जवाब देता है जिनके साइंस और फ़लसफ़ा अभी तक जवाब नहीं दे पाए. मसलन खुदा का वजूद, कायनात का मकसद, दुनिया में इंसान का किरदार और इस ज़िंदगी के बाद उखरवी ज़िंदगी की हकीकत. मादी और जिस्मानी ज़रूरियात के लिए इंसानी मादे और रूह का मुरक्कब है. खुदा ने तमाम फितरी वसाइल बनी इंसान की दस्तरत में रखे हैं ताकि वो मादी ज़रूरियात को पूरा कर सके. इसलिए दीन इलाही इंसान की इनफरादी, समाजी, सियासी, माशी और दीगर पहलुओं से मुतल्लिक़ रहनुमाई फ़राहम करने के लिए ज़रूरी है. अब हम आते हैं अपने इसी टॉपिक के मेन टॉपिक की तरफ, यानी दीन और मज़हब का मुवाजना. तो सबसे पहले हम देखते हैं जी मज़हब को. मज़हब एक किस्म का तसव्वुराती तजर्बात है जो सिर्फ खुदा और बंदे के ज़ाती ताल्लुक़ को बयान करता है, जबकि जो दीन है एक नज़रियाती हकीकत है और समाजी निज़ाम हयात है. मज़हब का पैरोकार इस बात पर मुतमिन होता है कि इसने कादर मुतलिक खुदा के साथ ताल्लुक़ कायम किया है और हर फ़र्द का मकसद अपनी निजात है. इसके बरक्स जो दीन का मकसद है वो इंसानियत की मजमूई तरक्की और फलाह है. मज़हब हमें कोई नज़रियाती कानून नहीं देता जिसकी बुनियाद पर हम ये मालूम कर सके कि हमारे अमाल हमारे मतलूबा मकासद के तहत हैं या नहीं, जबकि जो दीन है समाजी नज़्म व ज़ब्त के तहत इज्तिमाई और हम आगे ज़िंदगी को फ़रोग़ देता है और ये ज़ाहिर करता है कि आया जो लोग हैं सीधे रास्ते की पैरवी करते हैं या नहीं. मज़हब इंसानों के अज़हान में दायमी खौफ के एहसास को फ़रोग़ देता है और इसकी यकसानियत में बदलने का रास्ता तलाश करता है, जबकि जो दीन है इंसान को एतमाद, हौसला, खुद एतबारी तलाश करने का दर्स देता है. मज़हब इंसान को ज़िंदगी की मुश्किलात से भागने की तरफ राग़िब करता है, जबकि दीन जो है वो इन मुश्किलात और चैलेंजेस से निपटने के लिए जद्दोजहद की तरकीब देता है. मज़हब दुनियावी मामलात का तज़हीक आफर अंदाज में हौसला देता है, इसको ख़त्म करने का हुक्म देता है और ये मादी दुनिया को तरक करने के इनाम के तौर पर आखिरत में जन्नत का वादा करता है, जबकि दीन इसके बरक्स मामलात को हल करने का हुक्म और नाकाबिले बयान बुलंदियों के हसूल की तरफ रहनुमाई करता है और ये इंसान को इस दुनिया और अगली दुनिया में फलाह हासिल करने पर जोर देता है. मज़हब जो है
تقدیر مذہب جو ہے تقدیر کے جبری عقیدے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، اور یہ رجحان انسان کو غیر متحرک زندگی اور خود اصلاحی سے دور لے جاتا ہے، جبکہ جو دین ہے انسان کو تقدیر سے مقابلہ کرنے کی طاقت دیتا ہے اور متحرک زندگی اور ذاتی اصلاح کی طاقت مہیا کرتا ہے۔ اور مذہب اس عقیدے کے ذریعے سے کمزور مایوس لوگوں اور مظلوموں کو تسکین فراہم کرتا ہے کہ اس دنیا کے معاملات میں اللہ کی مرضی شامل ہے، اور اس کی قبولیت انہیں اللہ کے نزدیک عزیز بنانے میں مدد کرتی ہے، جبکہ جو دین ہے ظلم اور استحصال کے تمام اقسام کے خلاف بغاوت بلند کرتا ہے اور تمام کمزوروں اور غریبوں کی مدد کرنے کا حکم دیتا ہے، اور اس سماجی نظام میں آمراؤں، سرمایہ دارانوں اور شر پسندوں کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہوتی، وہ سب دین کے دشمن ہیں۔ مذہب عبادت کی شکل میں مذہبی ریاضت کا حکم دیتا ہے جو کہ خود اذیتی پر مبنی ہوتا ہے، جبکہ جو دین ہے انسانوں پر زور دیتا ہے کہ وہ خدائی سماجی نظام کے قیام کے لیے مسلسل کوشش کریں۔ تو یہ تھا جی دین اور مذہب کا بنیادی فرق۔ اب ہم دیکھتے ہیں دین اور شریعت میں کیا فرق ہے۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں دین اور شریعت میں فرق۔ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں شریعت کے لغوی معنی۔ شریعت کا مادہ شین رے عین سے ہے، اور اس کا لغوی معنی وہ سیدھا راستہ جو واضح ہو۔ لغت کی کتاب مختار الاصحاح میں شریعت کے اصطلاحی معنی یہ درج ذیل ہیں کہ شریعت سے مراد وہ احکام جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے بطور ضابطہ حیات جاری فرمائی ہوں۔ اور شریعت کے جو اصطلاحی معنی ہیں، جب کوئی اللہ کو اپنا حاکم تسلیم کر لیتا ہے اور اس کی بندگی قبول کرتا ہے، اور اس خدا کی طرف سے بھیجے ہوئے پیروں کو حکم در قرآن کو اس کی کتاب تسلیم کرتا ہے، مطلب جو خدا کی طرف سے بھیجے ہوئے پیغمبر کو حاکم اور قرآن کو اس کی کتاب تسلیم کرتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ دین اسلام میں داخل ہو گیا ہے، مطلب اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی جو پیروی کرنا ہے وہ دین میں ہمیں داخل کر دیتا ہے۔ اس کے بعد وہ جس کے ذریعے سے خدا کی غلامی اور عطائیت بجا لاتا ہے، اسے شریعت کا نام دیا جاتا ہے۔ اور ابن منظور نے لسان العرب میں اس کے اصطلاحی معنی بیان کیے ہیں کہ بندوں کے لیے زندگی گزارنے کا وہ طریقہ جسے اللہ تعالیٰ نے تجویز کیا اور بندوں کو اس پر چلنے کا حکم دیا، جیسے نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ وغیرہ۔ اسی طرح اب ہم دیکھتے ہیں کہ دین اور شریعت میں بنیادی فرق جو ہے وہ کیا ہے۔ یہ ذریعہ یا راستہ صرف خدا کے انبیاء کے ذریعے ہی بتلایا جاتا ہے۔ شریعت سے مراد وہ انداز ہے جس کے ذریعے سے حقوق ادا کیے جاتے ہیں، کاروباری معاملات طے کیے جاتے ہیں، اور انسانوں کے ذریعے تعلقات نبھائے جاتے ہیں، اور انفرادی زندگی گزارنے کے بہترین طریقے اپنائے جاتے ہیں۔ لیکن فرق یہ ہے کہ دین ہمیشہ ایک جیسا ہی رہا ہے، اور بہت ساری شریعتیں آئیں اور ختم ہو گئی، اور بہت ساری جو شریعتیں ہیں وہ بدل گئیں، لیکن یہ تبدیلیاں دین کو تبدیل نہیں کر سکیں۔ اب جیسے کہ حضرت نوح علیہ السلام کا دین آیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دین ایک جیسا تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شریعتیں ہیں وہ ایک دوسرے سے کئی حد تک مختلف ہیں۔ نماز پڑھنے اور روزہ رکھنے کے جو طریقے ہیں وہ مختلف ہیں، دونوں کی شریعتوں میں طریقے جو روزے فرض کیے گئے ہیں، نماز بھی ہے، لیکن ان کو جو پڑھنے کا طریقہ ہے وہ دونوں میں مختلف ہے۔ اسی طرح حلال اور حرام کے احکامات، صفائی سے متعلقہ احکامات، شادی کے طریقے، طلاق اور وراثت کے ضوابط ہر شریعت میں مختلف ہیں، جیسا کہ ہمارے ہاں شادی کرنے کا طریقہ مختلف ہے، اور عیسائیت میں شادی کرنے کا طریقہ جو ہے یہ مختلف ہے۔ اس کے باوجود حضرت نوح علیہ السلام کے پیروکار، حضرت ابراہیم کے پیروکار، حضرت عیسیٰ کے پیروکار، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار سب مسلمان ہیں، اور ہم سبھی مسلمان ہیں کیونکہ ہم ایک ہی دین کے پیروکار ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ شرعی قوانین میں اختلافات سے دین متاثر نہیں ہوتا، شریعتوں کے طریقہ کار مختلف ہو سکتے ہیں تاہم جو دین ہے وہ ایک ہی رہتا ہے۔ سو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ ملتے ہیں صبح نیو ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔